अस्सलाम वालेकुम जी। कैसे हैं आप सभी लोग? अल्लाह ताला से दुआ गो हूँ हमेशा खुश आबाद रहिए। मैं आपकी अपनी होस्ट साइमा महमूद लेकर आती हूँ आपके लिए नई नई कहावतें जो कि आपके रोज़मर्रा लाइफ में इस्तेमाल भी होती हैं और आपको बहुत सारी बातों को समझने में हेल्प भी करती हैं। तो चलते हैं अपने सेगमेंट की तरफ। सेगमेंट पे जाने से पहले आपका थोड़ा सा कीमती वक्त लेना चाहूँगी। हमेशा की तरह से आपसे एक रिक्वेस्ट है, कोशिश करें, प्लीज़ प्लीज़ कोशिश कीजिए कि अपने आप में से इंसानियत को मत ख़त्म होने दें। इन इंसान होना बड़ी बात है, लेकिन अगर आपके अंदर से इंसानियत ख़त्म हो जाएगी ना, तो एक इंसान में और एक जानवर में कोई फ़र्क नहीं रहता। अब तो सोशल मीडिया का दौर है, आप सब देखते ही होंगे कि अब तो जानवर एक दूसरे को प्रोटेक्ट करते हैं, जानवर एक दूसरे की हिफाजत करते हैं, उनको बचाने की कोशिश करते हैं और हम इंसान अगर कोई डूब रहा है तो वीडियो बना रहे हैं। अगर खुदा न खास्ता किसी का कोई एक्सीडेंट हो गया है तो उसकी हेल्प करने के बजाय उसकी वीडियो बना रहे हैं। गर्ज के दुनिया में कहीं भी कोई खुदा न खास्ता कोई ऊंच नीच होती है तो बजाय हम उन लोगों की हेल्प करने के हम वीडियोस बना रहे होते हैं, जो कि बड़ी तकलीफ दे बात है। हाँ देखिए, इस पे कोई वो नहीं है, लेकिन हेल्प तो करें किसी की, ना कि एक तमाशाई बनकर तमाशा देख रहे हैं आप। खुदा ना खास्ता कल को ये आपके साथ हो तो कोई आपकी हेल्प ना करे और बजाय हेल्प करने की वीडियो बनाए और कमेंट्स वहां पर पास करे, तो बहुत तकलीफ दे अमल है ये। कोशिश कीजिए अपने आप को अ, अच्छे कामों में रखें। इंसानियत के नाम पर इंसान को चाहिए कि थोड़ा सा ऐसा काम करे जो कि उसको किसी ना किसी तरह से नेकी की तरफ ले जाए। देखिए, नेकी ये नहीं कि आप कोई लाखों करोड़ों अल्लाह के नाम पर दे, या आप किसी गरीब की हेल्प कर रहे हैं, या आप किसी की किसी और तरीके से मदद कर रहे हैं। रास्ते में से पत्थर हटाना भी नेकी है। ये छोटी-छोटी नेकियां हैं जो कि अगर हम करें तो यकीन करें हमारी बहुत सारी जो मामलात हैं या हमारी बहुत सारी मुश्किलात जो हैं वो आसान हो जाए। अल्लाह कहता है, तुम दुनिया वालों पर रहम करो, मैं तुम पर रहम करूंगा। यानी कि अगर आप किसी के लिए आसानी पैदा करते हैं तो अल्लाह ताला आपके लिए ऑटोमेटिकली आसानी पैदा कर देगा। और एक और हदीस है कि आप किसी भी नेकी को हकीर ना समझें, चाहे वो एक छोटा-सा आप कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं जिसकी आपकी नज़र में कोई अहमियत नहीं है। जैसे कि काँच पड़ा है रास्ते में, अगर आप उसको उठा के साइड पे कर देते हैं कि किसी को खुदा ना खास्ता चोट ना लग जाए, या किसी को कोई कोई इससे ज़ख्मी ना हो जाए, तो यकीन कीजिए ये भी आपकी नेकी है। अगर आप किसी प्यासे को पानी पिला रहे हैं, तो ये भी नेकी है। पानी पिलाना तो वैसे भी सवाब का काम है। अगर आप किसी भूखे को खाना खिला रहे हैं, तो ये भी नेकी है। ये छोटी-छोटी नेकियां अगर हम करें, तो हमारे अमालनामाओं में कुछ ना कुछ तो बेहतरी होगी। लेकिन समझ नहीं आती मुझे, बाज़ औक़ात मैं बहुत परेशान हो जाती हूँ इस बात को सोचकर कि हम बड़े फ़ख्र से कहते हैं कि हम अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हैं। मैं मानती हूँ इस बात से, एग्री करती हूँ। क्या हमने कभी उनकी कोई सुन्नत को फ़ॉलो करने की कोशिश की है? क्या हम उनके बताए हुए रास्तों को चल रहे हैं? उनके बताए अहकामात पर अमल कर रहे हैं? अगर हम उनके अहकामात पर अमल नहीं कर रहे, हम उनकी बताई हुई सुन्नत को पूरा नहीं कर रहे,
تو پھر ہم کس منہ سے کہہ دیتے ہیں کہ ہم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت ہیں؟ کیا ہم اس چیز پر شرمندہ نہیں ہوتے کہ ہم بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ ہم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت ہیں؟ تو قیامت والے دن جب اللہ تعالیٰ ہمیں حساب کے لیے بلائیں گے تو اس ٹائم ہمارے نبی پر کیا گزرے گی؟ جب اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ یہ تمہارے امتی ہیں اور یہ ان کے گناہوں کی گٹھریاں دیکھو، ان کی گٹھریاں کتنی بڑی بڑی ہیں. تو اس وقت وہ ہمارے کیا فیلنگز ہوں گی کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم ہماری وجہ سے شرمندہ ہوں. خدارا پلیز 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 کوشش کیجئے کہ اگر ہم اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنتوں پر عمل کرنا شروع کریں. میں نہیں کہتی کہ بہت بڑی بڑی، چھوٹی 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 نیکیاں کریں، چھوٹی چھوٹی سنتیں ادا کریں، تو یقین کیجئے ہماری دنیا بھی بہت بہتر ہو جائے اور ہماری آخرت بھی. ہم گانے تو سن لیتے ہیں، اسٹیٹس بھی لگا دیتے ہیں، اور نعتیں بھی سن لیتے ہیں، اسٹیٹس بھی لگا لیتے ہیں، لیکن کیا ہم دل سے اس چیز کو ایکسیپٹ کر پاتے ہیں کہ واقعی ہم اپنے نبی کی امت ہیں؟ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو کبھی زبردستی نہیں کی تھی. پیار، محبت، اخلاق اتنا کہ لوگ امپریس ہوتے تھے ان سے. اور یقین کریں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر یہ وقت آیا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ کھلے عام تبلیغ کریں، تو سب سے پہلے جو غریب اور نادار لوگ تھے نا، انہوں نے اسلام قبول کیا. کیوں؟ کیونکہ اسلام مساوات سکھاتا ہے. اسلام پیار دینا اور پیار بانٹنا سکھاتا ہے. اسلام نفرتیں ختم کرتا ہے. اور ہمارے نبی کا فرمان ہے کہ اتنا اچھے طریقے سے غیر مذاہب سے آپ کا رویہ ہو کہ وہ آپ سے امپریس ہو کر اسلام قبول کر لیں. اب تو خیر دور ماشاءاللہ سے ایسا ہے کہ نام کے بہت زیادہ مسلمان ہیں، لیکن دل سے اور عمل سے ہم لوگ خالی ہیں. اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ایک صحیح سچے مومن اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں سے ہوں. آمین. تو چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف. آج کی ہماری کہاوت، بھکھے دی مار رجی تے کھے اڈان لگی. یعنی کہ اگر کوئی انسان غریب ہے، نادار ہے، تو جب اس کے پاس پیسہ آتا ہے نا، تو اس کو سمجھ ہی نہیں آتی کہ وہ اس کو کس طرح یوٹیلائز کرے، کہاں کہاں استعمال کرے، کیسے استعمال کرے. وہ بے تکا بے وجہ اس کو خرچ کرتی ہے. یعنی کہ اگر مارکیٹ جاتی ہے تو کچھ ایسی چیزیں بائی کر لیتی ہے جس کی اس کو ضرورت نہیں ہے، لیکن وہ بائی کر لیتی ہے. کچھ ایسے کام کر لیتی ہے جن کی ضرورت نہیں ہے، تو وہ بے وجہ کے جو کام ہے نا، کوئی ایسا عمل کر لیتی ہے جس سے دوسروں کو تکلیف بھی ہوتی ہے. تو کہا جاتا ہے بھکھے دی مار رجی تے کھے اڈان لگی. ویڈیو کو لائک کیجئے، چینل کو سبسکرائب کیجئے، اور اگر آپ پہلے سے ہی سبسکرائب کر چکے ہیں تو شکریہ. A big thumbs up.